आज कौन सा अलादीन का चिराग है कि आप पहले ही 6 महीनों में या पहले ही कैबिनेट मीटिंग में इन डेलीवेजर्स को रेगुलराइज करते हैं? जवाब दीजिए। मैं आपसे अर्ज करना चाहूंगा कि जम्मू एंड कश्मीर अपनी पार्टी ने अपने इलेक्शन मैनिफेस्टो में ये वादा सरफहरिस्त रखा था कि अगर हमारी हुकूमत आती है, लोग हम पे एतबार करते हैं, सईद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी साहब की क़यादत में हुकूमत पे एतबार रखते हैं और उनको चुनते हैं, तो हम 6 महीनों के अंदर अंदर 2 लाख बेरोजगारों को नौकरियां फराहम करेंगे, वो भी बहुत ही दयानतदारी और ट्रांसपेरेंसी के तहत। और जितने भी हमारे उस वक्त उनकी तादाद 65,000 से अबो थी, हमारे जो भी टेम्पररी वर्कर्स है, डेली वेजर्स है, एडाक है, दूसरे जुमर में आते हैं, उनको रेगुलर करेंगे। हमारे पास इस वक्त भी अभी तक गवर्नमेंट के पास 1,65,000 से ज्यादा पोस्ट खाली पड़े हुए हैं। नंबर 2, ये जो डेली वेजर्स को कमेटियां बनाने के आड़ में इनकी जी ये ऑप्शन फिगर्स हैं जो आप बता रहे हैं। हाँ, जब आपसे हुकूमत संभाली, अमरुल्लाह साहब ने हुकूमत जब संभाली, उस वक्त तो 1,80,000 कुछ वैकेंसीज मौजूद थी। तो ये अभी खाली पड़ी हुई हैं क्योंकि ट्रांसपेरेंसी मेंटेन नहीं की गई, न इस तरफ पूरी तवज्जो दी गई। तो अल्ताफ साहब ने मैं आपको याद दिला दूं, अप्रैल 1989 में ये एक ऑर्डर आया कैबिनेट का, जिसकी रूह से वो अभी स्टैंड है, इन्वोक है, जिसकी रूह से बताया गया कि जो भी डेली वेजर विदाउट ब्रेक 7 साल की मयादी मुलाजमत पूरा करेगा, उसको ऑटोमेटिकली 7 साल मुकम्मल करने के बाद रेगुलराइज किया जाएगा। तो उसके बाद 2000, ये तो 1989 का ऑर्डर है, कैबिनेट डिसीजन है। उस वक्त मैं खुद भी एक ट्रेड यूनियन लीडर हुआ करता था और मैं जम्मू कश्मीर स्टेट के ट्रेड यूनियन फ्रेटर्निटी का जनरल सेक्रेटरी था स्टेट का। तो हमने उसके लिए लड़ा, कैबिनेट से बात हुई, ऑर्डर निकलवा दिया, फिर हमने हड़ताल वापस ले ली। तो उसके बाद ये जो कमेटियों का सिलसिला बताया जा रहा है, 2006 में भी एक कमेटी बनी, 2014 में भी एक कमेटी बनी। उस वक्त से कहूंगा कि ग्राफिक्स चेंज कर दे। जी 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 हाँ, तो ये जो हाई पावर कमेटीज बनाई गई, हमारे पास बिल्कुल डाटा बना हुआ है। अल्ताफ साहब ने बहैसियत फाइनेंस मिनिस्टर उस वक्त इसमें जो रिकमेंडेशन बनानी थी कि किस तरह से इन लोगों को किसी तवालत के बगैर तमाम डेली वेजरों को मुस्तकिल मुलाजमतों में लिया जाएगा, वो सारा कुछ बना हुआ है। उसका रिकॉर्ड अभी तक हमारे पास है। ये मौजूदा सरकार जो है, ये वक्त गुजारी कर रही है, लोगों को धोखा दे रही है, डेली वेजरों का इस्तेसाल कर रही है और अपने लोगों को चोर दरवाजे से भर्तियां हो रही है, उनकी भर्तियां की जा रही है चोर दरवाजों से। डेली वेजरों के लिए फंड्स भी मंगवाए गए थे, फंड्स अलॉट हुए थे 2014 में। आज तक इनको खामखा लटकाया जा रहा है। आप जानते हैं खुद जनाब कि बहुत सारे हमारे भाई ओवर एज भी हो चुके हैं और कई रिटायरमेंट को भी पहुंच चुके हैं, कईयों को रिटायरमेंट भी किया गया, लेकिन उनकी फैमिली के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। ये जो गवर्नमेंट आए दिन बहानेबाजी कर रही है, टाइम कंज्यूम कर रही है, तो ये हमारी बदकिस्मती है। क्योंकि अल्ताफ साहब, सईद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी साहब किसी मजबूरी की वजह से नहीं आए थे पार्टी बनाने के लिए। जब यहाँ हरासमेंट कायम हुई थी, दहशत ज़दा लोग हुए थे, तो नेक नीति के तहत अल्ताफ साहब सिर्फ लोगों की भलाई के लिए, यहाँ के मसाइल हल कराने के लिए, बेरोजगारों को रोजगार दिलाने के लिए और इन आर्जी मुलाजमीन को मुस्तकिल मुलाजमतें दिलवाने के लिए, ड्रैगमैन्स को खत्म कराने के लिए, हॉर्टिकल्चर और एग्रीकल्चर और टूरिज्म को डेवलप कराने के लिए, हेल्थ सेक्टर को आगे बढ़ाने के लिए और स्टेटहुड को बहाल कराने के लिए, जो हमारे जज्बात का इस्तेसाल किया जा रहा है, 13 जुलाई के शहीदों की छुट्टी को खत्म कर दिया, उसको बहाल कराने के लिए, वुमेन्स को एम्पावरमेंट कराने के लिए, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की स्कीमों को आज सारी नाव नजरसानी में लाकर उनको नए तरीके से नए इजाफी फंड्स के साथ। उमर सरकार कहती है हाई पावर कमेटी बनी है डेलीवेजर्स के लिए और वो रिपोर्ट देगी, सिफारिशात देगी, उसके बाद जो है हम डेलीवेजर्स को मुस्तकिल करने के बारे में सोचेंगे। मैं ये कह रहा हूं कि जब आपने इलेक्शन कैंपेन के दौरान ये कहा कि हम पहले ही 2 महीनों में या पहली कैबिनेट मीटिंग में इनको रेगुलर करेंगे, तो आपके पास रोड मैप क्या था, किन सिफारिशात की बुनियाद पर
کن ریکمنڈیشنز کی بنیاد پر, کس بلو پرنٹ کی بنیاد پر آپ جناب 2014 میں جو پاور کمیٹی قائم کی گئی اس چیز کے لیے, کل اختیاری کمیٹی, اس کے جو سفارشات ہیں وہ آپ کے سیکٹر میں پڑے ہیں, آپ کے چیف سیکرٹری صاحب کے آفس میں اس وقت موجود تھے, وہ ابھی بھی موجود ہے. الطاف صاحب نے جو ریکمنڈیشن اس وقت دی تھی اس کا خاکہ ابھی بھی ہمارے پاس ہے. تو اس میں کوئی مزید کوئی طوالت کی ضرورت ہے ہی نہیں. سمپلی ایک آرڈر نکالنا ہے, ڈپارٹمنٹ اس کو سینڈ کرنا ہے کہ یہاں سے لے کر اس پیریڈ تک ہم نے لوگوں کو ریگولر کیا ہے, فنڈز اویلیبل ہیں. یہ بالکل دھوکہ دے رہے ہیں لوگوں کو, ٹائم گزاری کر رہے ہیں, ٹائم کنزیوم کر رہے ہیں کمیٹیاں بنانے کی آڑ میں, رپورٹس کا ویٹ کرنے کے آڑ میں, جیسا انہوں نے ریزرویشن کے ساتھ کیا, نوجوانوں کی ریزرویشن کے ساتھ کیا, جنرل کیٹیگری کو برباد کر کے رکھ دیا, جس کا نتیجہ ہم بھگت رہے ہیں. جموں ڈویژن کے لوگ ہم سے زیادہ برتری لیتے جا رہے ہیں ہر فیلڈ میں, اور ہم سفر کر رہے ہیں. ایسی ہی پالیسی انہوں نے ڈیلی ویجوں کو ریگولر کرنے کے لیے بھی اپنائی ہوئی ہے. ہماری بدقسمتی ہے ہمارے لوگ, ابھی آپ حکومت میں نہیں ہے اور نہ ہی حکومت کا حصہ ہے. لیکن آپ سے جاننا چاہوں گا, چونکہ الیکشن کمپین کے دوران آپ کا الیکشن مینیفیسٹو, آپ نے, ویسے میں اس بات سے مطمئن ہوں ذاتی طور پہ, جو آپ نے کہا نا کہ ہم نئی ہائی پاور کمیٹی نہیں بناتے, بلکہ جو پرانی گورنمنٹ کی طرف سے ہی ہائی پاور کمیٹی بنائی گئی تھی, جو سفارشات ان کی ہیں, ہم انہی کو عملی جامہ پہناتے, انہی کو امپلیمنٹ کرتے. آئی ایگری ٹو دیٹ, دس اے ویری ویلڈ پوائنٹ اینڈ آئی ول ناٹ میک اے پالیٹکس آن اٹ. لیکن ایک بات ہے, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا, ابھی آپ حکومت میں نہیں ہیں, حکومت کا حصہ بھی نہیں ہے, اور نہ ہی آپ اپوزیشن میں ہیں, پھر آپ اس وقت ان ڈیلی ویجرز کے لیے یا بے روزگار نوجوانوں کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ جناب, ہم ڈیلی ویجرز کے لیے مسلسل اپنی آواز بلند کرتے آئے ہیں. ہم نے 2024 میں ایل جی صاحب کو بھی ایک ڈیو الطاف صاحب نے لکھا تھا, اسے خود بھی ملے ہی تھے. ریسنٹلی ٹائیگر ہال میں ڈیلی ویجرز, جنرل ڈیلی ویجرز کی طرف سے جو کانفرنس بلائی گئی تھی, میں اس میں خود شریک ہوا تھا بحیثیت گیسٹ آف آنر. ہم نے وہاں بھی یہ آواز بلند کی, اور ہم مسلسل ہم نے جو ان کے قائدین ہیں, وجاد درانی صاحب ہیں, ان کے سجاد پرے صاحب ہیں, جو بھی ان کے لیڈر صاحبان ہیں, ان کو ہم نے یقین دیا ہے کہ جہاں بھی احتجاجوں میں, جلوسوں میں, دھرنوں میں آپ کو ضرورت پڑے گی, جموں اینڈ کشمیر اپنی پارٹی سید محمد الطاف بخاری صاحب کی ہدایت پر وہاں اپنا لہو تک, اپنا پسینہ بہانے کے لیے آپ کے ساتھ حاضر ہے. آپ ہماری سوسائٹی کے بچے ہو, آپ ہمارے جسم کے حصے ہو, آپ کی فیملیز جو مصیبتوں کا شکار ہیں اس میں ہم برابر کے شریک ہیں. ہمیں گورنمنٹ آف انڈیا تک بھی جانا پڑے ہم جائیں گے, جہاں ان کو ہماری سہایتا کی ضرورت ہو, ہماری معاونت کی ضرورت ہو, ہم حاضر ہیں. اور ہم نے ان کو اس چیز کا باضابطہ طور روبرو ان کی میٹنگ کانفرنس میں شرکت کر کے وعدہ بھی کیا ہے. We stand for them, we are there, settle with them, we will be there inshallah ta'ala for them, for the people of the Jammu and Kashmir. جو بھی ہمارے لوگوں کے مسائل ہیں ان کو حل کرانے کے لیے, جو زیادتیاں ہو رہی ہیں ان زیادتیوں کو ختم کرانے کے لیے, جس پہ گورنمنٹ کو جیسے سانپ سو گیا ہے, بات ہی نہیں کرتے ہیں, ان باتوں کو ہم مسلسل اجاگر کرتے آئے ہیں, حق کی آواز بلند کرتے آئے ہیں, اور اس کے لیے ہم بدستور یہاں بالکل قائم ہے. لیکن ایک بات آپ کی وساطت سے میں کہنا چاہوں گا, اپنی قوم سے, اپنے لوگوں سے ہم نے ہمیشہ انہی کھوکھلے جذباتی نعروں میں آ کر اپنے آپ کو بھی دھوکہ دیا. جن لوگوں نے یہاں کے مولانا حضرت محمد یوسف شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کو نہیں بخشا حق کی آواز بلند کرنے پہ, جنہوں نے مرحوم غلام نبی گلکار صاحب رحمت اللہ علیہ کو نہیں بخشا حق کی آواز گننے پر, جنہوں نے عبد القدوس گوجواری رحمت اللہ علیہ کو نہیں بخشا, آپ انہی لوگوں کو پھر بار بار سامنے لاتے ہو اور پھر مصیبتوں کا شکار ہوتے ہو. یار کبھی سچ کی پالیسیوں کو بھی ساتھ دے دو, کبھی سچے لوگوں کو ساتھ دے دو. اب پانی سر سے بھی اوپر ہو گیا, ہمارا سب کچھ لوٹ گیا, دستار بھی لوٹ گیا, شلوار بھی لوٹ گیا, عزت بھی لوٹ گئی. اب فاقہ کشی پہ آئے ہیں. فروٹ انڈسٹری کا حال دیکھو, ٹورزم کا حال دیکھو. یہ لوگ اپنی جو ان کے ذاتی مفادات ہیں ان کی تکمیل کے لیے کام کر رہے ہیں, لیکن لوگ مر رہے ہیں. کیونکہ سید محمد الطاف بخاری صاحب نے سچ کی سیاست کا بیڑا اٹھایا ہے, اس لیے اپنی پارٹی مسلسل اپنے لوگوں کے ساتھ ہے. بھلے ہی انہوں نے ہمیں ساتھ نہیں دیا, لیکن ان کے حقوق کے لیے ہم اپنی آواز کو بلند کرتے رہیں گے, لڑتے رہیں گے, اور ان کے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیں گے جہاں ان کو ہماری ضرورت لگے. جس بھی طبقے کو, وہ ملازم طبقہ ہو, عارضی ملازمین کا طبقہ ہو, ٹریڈرز فریٹرنیٹی ہو,
फ्रूट गवर्स एसोसिएशन हो, सिविल सोसाइटी हो, हम साथ हैं और हम उनके लिए हैं, हम अपने अवाम के लिए हैं, हम मुल्क की सालमियत और बेहबूदी और अमन इत्तेहाद के लिए हैं। जिन कश्मीरी नौजवानों का तहदीद किया जा रहा है, हमारे व्यापारियों का, दहाड़ी करने वालों का, शाल बापों का, मुल्क की दूसरी रियासतों में और हुकूमत को सांप सूख गया बात तक नहीं करती है, उनकी बात करने के लिए, उनके लिए लड़ने के लिए जम्मू एंड कश्मीर अपनी पार्टी शीशे पिलाई हुई दीवार की तरह खड़ी है जी, मुंतज़िर और साहब, इंशाअल्लाह ताला खड़ी रही। मेरे पास वक्त बहुत कम है, बहुत बहुत शुक्रिया ANN न्यूज़ ज्वाइन करने के लिए और मुझसे बात करने के लिए। ख़वातीन व हज़रात, एक तरफ